बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात के एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं कि भारत के 8 दहशतगर्द जो कि टॉप कमांडर थे, आज नाज़रीन पाकिस्तान ने कलात में वो जहन्नुम वासिल कर दिए, जबकि दो जो अहम तरीन कमांडर हैं उनको जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर ठोका गया। और नाज़रीन इसके साथ ही BYC की गुलजादी बलोच जो कि अरसा दराज से जो है वो कोयटा में प्रेस क्लब के सामने बैठकर दुहाइयाँ देती रही अपने भाई अब्दुल वदूद तानकज़ई की, तो अब नाज़रीन पता चला है कि वो भी एक खुद जो BLA की जो दहशतगर्द मजीद ब्रिगेड है उसने कहा जी कि वो मारा गया है एक हमले के अंदर जो कि उसने किया था। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि वतन अजीज़ में दहशतगर्दों के खिलाफ एक कुत्ते मार ऑपरेशन जारी है। जहाँ जहाँ पे ये नज़र आ रहे हैं वहाँ पे इनको निशाना बनाया जा रहा है। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने आज एक तो बड़ी कामयाबी हासिल की और दूसरी जानिब वो कामयाबियाँ भी डिटेल से मैं बताऊँगा। दो बड़े ऑपरेशन हुए हैं और इनमें बहुत बड़ी आप यूँ कह लीजिए कि कामयाबियाँ हैं जो कि अभी तक के ऑपरेशन हुए हैं। सबसे पहले आपको ये बताते चलें कि नाज़रीन BYC का अब घनौना चेहरा मुकम्मल तौर पे बेनकाब हो चुका है, जिसको लीड मारंग बलोच जो है वो अपनी रंगबाजियों से करती फिर रही है। उसके साथ जो है वो समीदीन बलोच और उसके बाद गुलजादी बलोच। गुलजादी नाज़रीन अरसा दराज से काफ़ी मतलब महीनों तक वो धरना दिए बैठी रही इसके सामने अपनी जो BYC की ख़वातीन है उनके साथ मिलकर कि जी अब्दुल वदूद तानकज़ई जो उसका भाई है वो रियासती इदारों ने गायब किया है। और मुसलसल इनकार के बावजूद उसने एक प्रोपेगेंडा जो है वो क्रिएट करने की कोशिश की थी कि ये जो है वो रियासती इदारों ने उनको गायब कर दिया है। लेकिन नाज़रीन अब बोलान के अंदर एक खुदकुश हमले के अंदर खुदकुश हमले की कार्रवाई में ये अब्दुल वदूद तानकज़ई जहन्नुम वासिल हुआ है। और उसमें अब जो BLA है उसने खुद कहा जी कि हमारी जो मजीद ब्रिगेड है उसका ये हमलावर था और वो इस हमले में ये खुदकुश कार्रवाई में मारा गया। यानी खुद जो है वो BYC ने ये एलामिया जारी किया है कि अब्दुल वदूद तानकज़ई जो है वो मारा गया है, मजीद ब्रिगेड का था। और आप अंदाज़ा लगाएं कि ये आखिर कर क्या रहे हैं। बहुत सारे इनके जो नामालूम या फिर लापता अफराद का ड्रामा ये करते फिर रहे हैं, जिसमें ये इंसानी हुकूक के नाम पर जो ड्रामेबाजियाँ शुरू की गई हैं। इसमें आप देखें कि मुकामी कुछ वकला को इकट्ठा किया जाता है जिसमें ईमान मज़ारी भी शामिल है और वो वहाँ पे इस्लामाबाद में बैठ के ड्रामेबाजियाँ इंटरनेशनल ताकतों पे जब इनको हड्डियाँ डाली जाती हैं तो उसके बाद ये शुरू कर देते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि अब BYC का जो घनौना चेहरा है वो बेनकाब हो चुका है कि किस तरह से ये सहूलतकारी करते हैं। अब नाज़रीन जो कुछ खबरें ये भी सामने आई हैं कि जो दहशतगर्द हैं वो पहाड़ों पर नहीं जाते, यानी जो गाड़ियों की तलाशी लेते हैं और गाड़ियों की तलाशी लेके वहाँ से शनाख्ती कार्ड चेक करके लोगों को बाहर निकालते हैं और पंजाबियों को वहाँ पे कत्ल कर रहे हैं। तो ये जो है वो मुकामी आबादियों के अंदर जाते हैं और वहाँ पे BYC के जो लोग हैं वो इनको पनाह देते हैं, यानी पहाड़ों पे छुपते नहीं है, यहाँ आबादियों से निकलते हैं और आबादियों से निकल के कार्रवाइयाँ करके फिर आबादियों में घुस जाते हैं। तो ये जो है वो इनका घनौना चेहरा अब बेनकाब हो गया। अब मेरे ख्याल में इसके बाद तो किसी किस्म का कोई सबूत बाकी रह नहीं जाता। तो जहाँ जहाँ पे ये चार बंदे इकट्ठे करके ड्रामे करने की कोशिश करते हैं तो हुकूमत को अब सख्ती से पेश आना चाहिए, इदारों को अब सख्ती से इनके खिलाफ पेश आना चाहिए, क्योंकि अब किसी किस्म की कोई रियायत जो है वो इन्हें मज़ीद ख़तरनाक बनाएगी। और जिस तरह से इन्होंने एक जो सियासी विंग के तौर पे यानी दहशतगर्दों के सियासी विंग के तौर पे काम करते हुए अभी तक काम किया है, इससे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। और इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये पता चले कि आज कलात के अंदर एक बड़ी कार्रवाई हुई है। आज इन कलात में एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया जिसमें भारत के ट्रेंड किए हुए इंतहाई जो मतलूब पाकिस्तान को दहशतगर्द थे 8 जहन्नुम वासिल हुए हैं। पाक फौज की जानिब से ये बड़ी कार्रवाई जो है वो कलात में की गई है और उसमें बताया जा रहा है कि ये बहुत बड़े हमलों की प्लानिंग इस वक्त कर रहे थे जो हालिया दहशतगर्दों की इनकी हमले दहशतगर्दी के चल रहे हैं पाक फौज के खिलाफ, पाक फौज के जवानों के खिलाफ। तो उसमें अब नई कार्रवाइयों में तेज़ी लाई गई। नाज़रीन, मैंने आपको पहले बताया था कि जब ये बददिल होने लगती है इनकी जो BLA और BYC वगैरह है, जब ये बददिल होने लगते हैं तो फिर जो है ये भागते हैं
اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کو لالے پڑ گئے کہ ان کی جو کمانڈ ہے وہ میدان میں اس لیے اتر رہی ہے کیونکہ ان کو آہستہ آہستہ جو ہے وہ ان کا بوریا بستر گول ہونا شروع ہو گیا ہے. لوگ انہیں چھوڑتے جا رہے ہیں کیونکہ پاک فوج کی جانب سے، پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی جانب سے، اور مقامی طور پہ جو بلوچستان کے اندر رہنے والے لوگ ہیں، خاص طور پہ جو قبائلی بلوچ ہیں، انہوں نے جو ان کے خلاف محاذرائی شروع کی ہے، ان کے خلاف جو انہوں نے گنز اٹھائی ہیں، تو اب ان کے چھپنے کی کوئی جگہ نہیں بچی ہے. یعنی مقامی آبادیوں کے اندر جو چھپ رہے ہیں وہ چند ایک لوگ ہیں، باقی پہاڑوں کے اندر جو ان کی محفوظ پناہ گاہیں ہیں ان کو بھی ڈھونڈ ڈھونڈ کے نشانہ بنایا جا رہا ہے. دوسری طرف ناظرین، جنوبی وزیرستان کا جو علاقہ ہے وہاں پہ دو انتہائی مطلوب دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے. اور جنوبی وزیرستان کے علاقوں کے اندر ناظرین اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان سے دہشت گردوں کی جو تعداد آتی تھی اس میں کافی حد تک کنٹرول کر لیا گیا ہے، لیکن جو مقامی سہولت کار ہیں ان کی وجہ سے یہ جو کارروائیاں ہیں یہ کرنے میں کامیاب رہتے ہیں، اور زیر زمین جو اسلحے کے چھپے ہوئے ذخیرے ہیں ان کو استعمال میں لایا جا رہا ہے. ناظرین ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب تک اندر سے چیزیں یا پھر اندر سے جو نمک حرام ہے وہ نہیں ملے ہوتے، جب تک اندر سے غداری نہیں ہوتی ہے تب تک نقصان نہیں پہنچتا. اب جس طرح ایران کے اندر ہوا ہے تو ایران میں بھی یہ جو بھارتی اور اس کے بعد وہاں پہ موجود یہ افغانستان کے جو لوگ تھے انہوں نے جو وہاں پہ نمک حرامی کی اور وہاں پہ انہوں نے ان کے خلاف جو کاروائیاں کرنے میں ان کی مدد کی ہے موساد کی، تو اسی وجہ سے ان کو زیادہ نقصان ہوا ہے. اب پاکستان جو ہے وہ نمک حراموں کو واپس بھیجنے میں تیزی دکھائے. بڑی تعداد جا چکی ہے، 12 لاکھ لوگ جو ہیں وہ واپس بھیجے جا چکے ہیں. مزید کو بھیجا جائے کیونکہ یہ تعداد میں بہت زیادہ ہیں، یہ کم نہیں ہے، تو ان کو مزید کو واپس بھیجا جائے تاکہ پاکستان کے اندر امن قائم ہو سکے. ناظرین پاکستان تو پاکستان، دیگر جو ممالک ہیں وہاں سے بھی ان کی نیچر کی وجہ سے، ان کی حرکتوں کی وجہ سے ان کو واپس ڈپورٹ کیا جا رہا ہے، جہازوں کے جہاز بھر کے بھیجے جا رہے ہیں. امریکہ ہو گیا، پھر اس کے بعد یورپ ہو گیا، یا پھر اب عرب کنٹریز جو ہیں وہاں سے بھی ان کی ناظرین نیچر کی وجہ سے ان کو واپس بھیجنا شروع کر دیا گیا ہے. ناظرین اس وقت پاکستان کے جو مقامی سہولت کار ہیں، یعنی ایک تو افغانی سہولت کار ہیں جو یہاں پہ مہاجرین کی شکل میں موجود ہیں، کچھ مقامی سہولت کار بھی ہیں اور جو کہ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ لنکڈ ہیں، تو ان کے خلاف اب کارروائیاں وہ بھی کرنے کا آغاز شروع کر دیا گیا ہے. اور ناظرین جو سی سی ڈی ہے انہوں نے اب مقامی طور پہ کارروائیاں تیز کی ہیں، جو کہ انہوں نے کن ٹوٹے اور بدماش وغیرہ وہ سنبھال رکھے تھے اور ان کے ذریعے یہ کارروائیاں کروا رہے تھے، خوف اور دہشت گردی پھیلاتے تھے، منشیات اور اس کے بعد اسلحے کی نمائش ہے، اس کے بعد اغوا برائے تاوان، یہ وہ والی چیزیں ہیں جو کہ ان کی جانب سے کروائی جا رہی تھیں اور علاقے کے اندر ایک خوف پھیلایا جا رہا تھا. اب ان کے بھی دن گنے چنے رہ چکے ہیں. سی سی ڈی کی جانب سے جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں اس میں بہت سارے لوگوں کو جن کو تکلیف ہوتی ہے، تو وہاں پہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ کہیں نہ کہیں کچھ معاملات ان کے جڑے ہوتے ہیں ان کے ساتھ، جس وجہ سے ان کو کافی زیادہ پرابلم اور تکلیف ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.